अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम इनसाइट में वाके भली कार था अवां सां गॾु नाज़ी अमीर। नाज़रीन, सिंध जे 21 ज़िलनि में आदमशुमारी मुकमल ॼाणाए ॻणप खे बंदि कयो वियो आहे। उन खां पोइ हिकु एहतिजाजी ख़त लिखियो आहे सिंध जे वॾे वज़ीर वफ़ाक़ी सरकार खे, ऐं उन ख़त में इहा ॻाल्हि कई आहे त हीउ जेको सिलसिलो आहे, जेकॾहिं हीअ रविश बरक़रार रखी वई, असांजे ख़दशनि खे जेके असीं मुसलसल वर्जाईंदा पिया अचूं, जेकॾहिं उन्हनि ख़दशनि खे एड्रेस न कयो वियो त असीं नतीजनि खे न क़बूलींदासीं। वफ़ाक़ी शुमारियात खाते परगणे जे 21 ज़िलनि में आदमशुमारी खे मुकमल करार ॾिनो आहे नाज़रीन, ऐं कराची जे 6 ज़िलनि समेत हैदराबाद ऐं सखर अंदरि 15 मई ताईं ॻणप वारो सिलसिलो जारी रहंदो। बाक़ी ॿियनि हंधनि ते ॻणप खे बंदि कयो वियो आहे ऐं इहो ॼाणायो पियो वञे त जेको हीउ मरहलो हो आदमशुमारी वारो उहो मुकमल थी चुको आहे, जंहिं ते सख़्तु एतिराज़ साम्हूं पिया अचनि। नाज़रीन, जॾहिं खां हीउ पहिरीं डिजिटल मरदमशुमारी जो सिलसिलो शुरू थियो आहे, ख़दशनि जो सिलसिलो त उनखां अॻु ई हुनजो आगाज़ थी चुको हो, पर मुसलसल इन प्रोसेस दौरान बार बार ख़दशनि जो सिलसिलो साम्हूं ईंदो रहियो आहे। हाणे किथे वञी इहो मामिलो दंग कंदो, छा थियणु वञे पियो, असीं ॾिसूं पिया त उहे पॉलिटिकल पार्टीज़ हुजनि, उनखां सवाइ सिविल सोसाइटी हुजे, असांखे हुन जा जेके ख़दशा आहिनि उहे नज़र अचनि पिया। ऐं नाज़रीन, सिंध जी क़ौमपरस्त पार्टियुनि पारां एहतिजाज जो सॾु बि ॾिनो वियो आहे, ऐं गॾोगॾु हू इहा बि ॼाणाइनि पिया त हीअ हिकु मुस्तक़िल हिकु रिथाबंदी आहे, जंहिंखे अगरि नज़रअंदाज़ कयो वियो या अगरि उनखे वक़्तु सिर सही तरीक़े सां सम्झियो न वियो या हैंडल न कयो वियो त उनजा नतीजा तमामु ख़राबु हूंदा। ऐं उनजे नतीजे में जेका समूरी सिंध जी इक़्तिदारी बीहक आहे, उनजी समूरी सूरत हाल मुकमल तौरु तब्दील थी सघे थी। तमामु सेंसिटिव सूरत हाल आहे, जो की प्रोग्राम उनखे फोकस कंदासीं। ऐं उनखां सवाइ जेका हिकु ॿी मुसलसल डेवलपिंग सिचुएशन आहे हुकूमत ऐं ऑपोज़िशन विच में नाज़रीन डायलॉग वारो जेको मामिलो आहे, सुभाणे ॼाणायो वञे त हिकु फ़ैसिलाइतो मोड़ आहे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ़ ॼाणाए पई त सुभाणे हुकूमत वटि आख़िरी मौक़ो आहे ॻाल्हियुनि जो। सुभाणे जेकॾहिं जेको ॻाल्हियुनि जो ॿियो दौरु थियणो आहे, जेकॾहिं उहो नाकाम थिए थो त पोइ असीं लॉन्ग मार्च वारो रस्तो इख़्तियार कंदासीं। कुझु शर्तूं उनखां अॻु बि ॾिनियूं वयूं आहिनि त हीअ ॻाल्हियूं थी सघंदियूं, ॻाल्हियूं त थियनि पियूं, पर हीअ जंहिं मक़सद सां थियनि पियूं उहो मक़सदु हासिलु थी सघंदो छा थींदो, ऐं हुकूमत वटि आछण लाइ आख़िर आहे छा, स्पेशली हिन स्टेज ते ऑपोज़िशन खे। इहे सभु सवाल आहे जेके प्रोग्राम में डिस्कस कंदासीं। जेको पैनल मूंसां गॾु मौजूदु आहे उनजो तारुफ़ मां सां कराईंदसि। मूंखे जॉइन कयो आहे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जा सीनियर अॻवान आहिनि डॉक्टर करीम ख़्वाजा साहब, वीडियो लिंक ते मूंसां गॾु मौजूदु आहिनि। राबिया असवर साहिबा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ़ सां तालुक़ु रखनि थियूं, मुतहरिक अॻवान आहिनि, सीनियर अॻवान आहिनि, मूंसां गॾु मौजूदु आहिनि वीडियो लिंक ते कराची खां। उनखां सवाइ एजाज़ महर साहब आहिनि, सीनियर सहाफ़ी आहिनि, तज़िया निगार आहिनि, डेली सिंधियार जा एडिटर आहिनि, उहे पिणु मूंसां गॾु जेके प्रोग्राम में शरीक आहिनि। ऐं कुझु देरि खां पोइ नाज़रीन नामे वारा दानिश्वर आहिनि नसीर मेमून साहब, उहे पिणु जो कि प्रोग्राम में मूंखे जॉइन कंदा। अवां सभिनी खे भली कार चवां थी जेके मेहमान मौजूदु आहिनि। ऐं अवां सभिनी जी इजाज़त सां राबिया साहब आपसे आगाज़ करती हूँ प्रोग्राम का। कल से ये भी कहा जा रहा है कि अगर ये जो मुज़ाकरात वाला मामला है उसको अगर कोई नतीजा नहीं निकलता तो फिर लॉन्ग मार्च की तरफ जाया जाएगा। क्या नतीजा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक्सपेक्ट कर रही है, क्योंकि इससे पहले भी मुज़ाकरात के जो दौर गुजर चुके, अब तक क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक्सपेक्ट कर रही है, पहले उस पर बताइएगा, फिर सेंसस पर भी बात होती है। तो नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, बहुत शुक्रिया। इम्पॉर्टेंट मैटर्स हैं दोनों ही बेसिकली, बिकॉज कल जैसे आपने खुद भी प्रोग्राम के इंट्रोडक्शन में कहा कि कल हमारा बेसिकली आखिरी राउंड होगा ऑफ द डिस्कशन, जो कि हम टेबल पे बैठ के बात करें। और हमारी सिंपल सी डिमांड है, हम इलेक्शन की डेट चाहते हैं, और वो आपके सामने जितनी पीडीएम की जमातें हैं वो इलेक्शन से भागना चाहती हैं। इसका पॉजिटिव आउटकम तभी निकल सकता है कि जब हुकूमत इस बात को तस्लीम कर ले कि जी जो अदालतों ने भी फैसले दिए हैं, जो कॉन्स्टिट्यूशन भी कहता है, और कॉन्स्टिट्यूशन के को बेसिकली अमली जामा जो उसके क्लॉजेज हैं उसको पहुंचाने के लिए ज़रूरत इस बात की है कि आप इलेक्शन की तरफ जाएं। तो ये तो मुमकिन नहीं हो सकता कि इससे बेसिकली किसी किस्म की डिविएशन की जाए। और अदालतों ने मौका भी दिया है पॉलिटिकल पार्टीज़ को डायलॉग के थ्रू इस मसले को हल करने का। उस अपॉर्चुनिटी को अगर हुकूमत एक बार फिर गंवाना चाहती है तो फिर अल्लाह ही हाफिज़ है उनका। बट हमारी डिमांड्स बिल्कुल क्लियर कट हैं। हम किसी भी सूरत में कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करना चाहते इलेक्शंस की डेट्स के ऊपर। जिस तरीके से कहा जाता है कि कॉन्स्टिट्यूशन में मतलब जो क्लॉजेज आपको सूट करते हो वो आप कहें कि जी कॉन्स्टिट्यूशन में लिखा है, लेकिन उसी कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर 90 दिन के इलेक्शंस की बात भी की गई है, और उसमें पंजाब के इलेक्शंस की डेट जो है ऑलरेडी जो है सुप्रीम कोर्ट अनाउंस कर चुकी हुई है।
اب بات آتی ہے جنرل الیکشنز کی، تو ہماری ڈیمانڈ جنرل الیکشنز کی ڈیٹ اناؤنسمنٹ کے حوالے سے بھی ہے. تو سیدھی سی بات ہے، یہ سال ہے ہی الیکشن کا، کلیئرلی نظر آ رہا ہے آٹومیٹکلی جو گورنمنٹس ایگزسٹ کرتی ہیں نادیہ، ان کی بھی ڈیٹس جو ہے وہ بھی اپنا ٹینیور ختم کرنے جا رہی ہیں. اسی طریقے سے جو دو گورنمنٹس ہیں پروونشل کی، پنجاب اور KPK کی، اس کے اندر آلریڈی جو ہے وہ جو آپ کی انٹرم گورنمنٹس ہیں وہ اپنا ٹینیور پورا کر چکی ہیں. تو پھر کب تک اور کس طریقے سے، اور جو سچویشن آپ کے سامنے ہے، جب سے آپ نے دیکھا ہے کہ اسحاق ڈار صاحب آئے ہیں، اس وقت سے لے کر آج تک جو ہے وہ ہماری IMF کی ڈیل جو ہے وہ پھنسی پڑی ہوئی ہے، اس کا کوئی کنکلوژن نہیں ہو رہا، جس کی وجہ سے بہت سارے اکنامک ڈیسیجنز ہمارے جو ہیں وہ ہوا میں لٹکے ہوئے ہیں. کسی بھی طریقے سے ملک جو ہے وہ آگے بڑھنے کی طرف کوئی انڈیکیشن ہی نظر نہیں آ رہی، نہ کوئی اسٹیبلٹی کی ہوا بھی، یا آپ کہہ لیں نا کہ کسی طریقے سے سنگن بھی مل رہی ہو کہ جی ہاں ٹھیک ہے اگلے کچھ دنوں میں یا مہینوں میں جا کے جو ہے وہ حالات بہتر ہو جائیں گے، کیونکہ وہ قدم ہی نہیں ہم نے اٹھائے. تو جب تک ایک اسٹیبل پولیٹیکل گورنمنٹ پاکستان کے اندر نہیں آئے گی تو ہمارے مسائل، عام ٹھیک. آدمی کے مسائل، ہمارے اکنامک سچویشنز بہتر نہیں ہو سکتی. تو ہم کب تک الیکشنز کو ریزسٹ ٹھیک. کرتے رہیں تو گے؟ رابعہ صاحبہ جی اسی آئس کو بریک کرنے کے لیے یا اسی ڈیڈ لاک کو ہم کہیں کہ ختم کرنے کے لیے تو آپ لوگ سب بیٹھے ایک میز پر، اب تو وہی پھر سے جو آپ بتا رہی ہیں تو پھر سے وہی سچویشن ہوگی کہ ڈیڈ لاک کی طرف آپ لوگ پھر بڑھ رہے ہیں. دیکھیں، ہم ڈیڈ لاک کی طرف اگر ہمیں فلیکسیبلٹی نہیں ہوتی تو ہم بیٹھتے ٹیبل پہ بات کرنے کے لیے. ہمارے لیے تو بیسکلی کرٹیکل ہے نا کہ ہمیں تو گورنمنٹ سے نکالا گیا ہے یار، ہمیں تو باہر بھیجا گیا. اس کے بعد آپ کے سامنے ملک کی حالت کو کیا کیا ہے ملک کے ساتھ ان 12 مہینوں میں، اس ایک سال کے اندر، اور آج بھی کوئی بہتری کی صورت آگے نظر نہیں آ رہی. تو ڈیڈ لاک تو ہم نے کریٹ نہیں کیا، ہم تو پھر بھی اٹموسٹ فلیکسیبلٹی نادیہ دکھا رہے ہیں کہ ہم ان لوگوں کے ساتھ بیٹھ کے بات کرنے کو بھی تیار ہے جو کہ بیسکلی جو اس پورے نظام میں پاکستان کو تباہی کی طرف لے جانے کے لیے ذمہ دار ٹھہرائے جاتے ہیں. اس کے باوجود بھی ہم ان سے بیٹھ کے بات کریں کہ کسی طریقے سے کوئی ایسا حل نکل آئے کہ بیسکلی ہم ملک کو آگے کی طرف لے کے جا سکیں. لیکن انفارچونیٹ ہے، ہٹ دھرمی ان کے اندر ہے، اور ہم کس سے بات کر رہے ہیں؟ PDM سے. وہ مکر ہے ان کا پورا جو ہے نا، وہ آپ اردو میں مکر کہتے ہیں. ان کے تمام تر ارادے جو ہیں وہ اس طرح کے ہیں کہ کسی طریقے سے ان کو وکٹم بننا ہے، ان کو ایگزٹ کا راستہ نہیں مل رہا. الیکشن سے وہ بھاگنا چاہتے ہیں. وہ جانتے ہیں کہ اگر آج الیکشن ہو جائے یا اگلے ایک مہینے میں بھی کسی جگہ پہ بھی الیکشن ہو جائے، ان کا قصہ تمام ہے، ان تمام پارٹیز کا قصہ تمام ہے نادیہ. تو ان کو تو الیکشن سوٹ نہیں کرتے. ہم کہہ رہے ہیں کہ الیکشن میں جائیے، پاکستانی عوام کہہ رہی ہے الیکشن میں جائیے، بیکاز ہمیں ایک پولیٹیکل اسٹیبل گورنمنٹ چاہیے اپنے مسائل کو حل کرنے کے لیے. اور اسی طریقے سے اگر وہ فلیکسیبل ہوں گے تو مسائل کا حل نکلے گا. اگر PDM اس کے اوپر ہٹ دھرمی دکھائے گی تو ڈیڈ لاک ہوگا، اور پھر ہم روڈوں پر آئیں گے، ہم مہم چلائیں گے، ہم دوبارہ سے پبلک موبلائزیشن کے تھرو ٹھیک. روڈوں تو پر آ ابھی کر تک اپنا PTI کو رائٹ ٹو لگتا ووٹ ہے کہ کلیم کریں گے. حکومت نے کوئی فلیکسیبلٹی نہیں دکھائی. دیکھیں، میں قیاس رائیوں پہ بات نہیں کروں گی. لیڈرز ہمارے اسٹیٹمنٹس دے رہے ہیں. فواد چودھری صاحب نے بھی اسٹیٹمنٹ دی ہے، اسد عمر صاحب بھی بیسکلی فارمل اسٹیٹمنٹس دے رہے ہیں اس ڈائلاگس کی، اور اس کے اندر جو کلیئر کٹ میسج ہے کہ عوام تیار رہے پبلک موومنٹ کے لیے، بیکاز اس سے کلیئرلی نظر آتا ہے کہ ہمیں جو رسپانس ملنا چاہیے، جو بیسکلی عدالتیں بھی جو کہہ چکی ہیں، ان لائنز کے اوپر ہمیں رسپانس نہیں مل رہا. ٹھیک. اس لیے اس کا آخری حل پبلک موبلائزیشن ہی ہے. ٹھیک. کریم خان صاحب آپ کی طرف آؤں گی، کیا کہیں گے؟ رابعہ صاحبہ کہہ رہی ہیں کہ جو رسپانس ملنا چاہیے تھا وہ ابھی تک نہیں ملا، کل آخری موقع ہے، اگر کل ناکامی ہوتی ہے تو پھر لانگ مارچ. دیکھیں، پیپلز پارٹی جو کہ مذاکرات کا حصہ ہے اور PDM کے ساتھ اقتدار میں ہے، ہم تو مذاکرات کی بات کرتے ہیں، اور جو ہے ہم نے دوستوں کو باور بھی کیا ہے، راضی بھی کیا ہے، اور یہ لوگ بھی مذاکرات کے ٹیبل پر بیٹھے ہیں. تو اس میں تو کوئی دو رائے نہیں ہے کہ مذاکرات ہی ہونے چاہیے. پر اس طرح کی جو ڈیمانڈ جو کہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ان کے سب MNAs جو ہیں وہ ان کو اسمبلی ان کی بحال ہو جائے، دونوں، دیٹ از KP اینڈ پنجاب، ان لوگوں نے جو ریزائن کیا ہے وہ جو سب کے سب جو ہیں وہ ان کو دوبارہ جو ہے نیشنل اسمبلی میں آنے دیا جائے، تو وہ عدالتی اور قانونی میٹر ہے. آج میں اخبار میں پڑھ رہا تھا
رضا ربانی جو کہ کانسٹیٹیوشنل ماہر ہے اور بیلنس آدمی ہے، اس نے بھی یہی کہا ہے کہ یہ چیزیں نظر نہیں آ رہی کہ ہوتی ہوئی. اچھا، دوسری بات ہے کہ یہ کہہ رہے ہیں کہ اس ڈیٹ پر ہو. الیکشن کرانا الیکشن کمیشن کا کام ہے. اور دوسری بات ہے کہ پارلیمنٹ سپریم ہے، جو کہ ہمارا پوائنٹ آف ویو ہے، ساری دنیا کا پوائنٹ آف ویو ہے. تو میرے خیال سے کوئی اور ادارہ ہمیں ڈکٹیٹ نہیں کر سکتا ہے. یہ جو ہم باتیں بھی کر رہے ہیں یہ ہماری اپنی چوائسیز ہیں. یہ کوئی ادارے تو نہیں کروا سکتے ہیں کہ بھئی باتیں ہو اور فیصلہ ہو اور رزلٹ آئے اور پیسے آئے. ہر ایک کی اپنی ڈومین ہے، اس میں ہر آدمی ہر ادارہ رہ کر چلتا ہے. اگر یہاں سے سویلائز ورلڈ میں اسی طرح کے فیصلے ہوتے ہیں. جہاں تک تحریک چلانے کا، ان سے پہلے بھی انہوں نے تحریک چلائی ہے، 3 دفعہ لانگ مارچ کر چکے ہیں، 4تھی دفعہ کریں گے، یا 2 دفعہ کر چکے ہیں، 3ری دفعہ کریں گے. تو آج بھی لاہور میں جو میں نے سوشل میڈیا پر عمران صاحب کا جو جلد سازی کی بات وہ کر رہے تھے، مایوس کن قسم کی جو ہے وہاں آپٹکس نظر آ رہے تھے. تو بہرحال ان کی مرضی ہے، 1 لاکھ آدمی نکالے، 10 لاکھ نکالے، وہ ماؤ زیدنگ کی طرح لانگ مارچ کریں، ہوچی مین کی طرح جنگ کریں، ان کی اپنی مرضی ہے. مگر ان میں دھمک ہم نہیں ہے، ان کی پارٹی کی میں بات کر رہا ہوں کہ وہ کوئی بہت بڑی، وہ جیل میں جاتے ہیں، جیل میں جانے کے لیے تیار نہیں ہے. اب چودھری پرویز الہی بھی جو ہے اینٹی کرپشن کے ریٹ سے بھاگ گئے، یا جو ہے گرفتاری کے لیے عمران خان تیار نہیں ہے. گرفتاری کے لیے فہد چودھری جاتے ہیں تو دوسرے دن ان کی آنکھوں میں آنسو آ جاتے ہیں. تو اب یہ ان کی ٹریننگ تو میرے خیال سے نہیں ہے. بیسکلی جو جیلوں میں جو جاتے ہیں، میں خود بھی جیل میں گیا ہوں، اور جیلوں میں جو ہے مارشل آرٹس کے دور میں لوگ گئے ہیں جیلوں میں. اور جیل جو ہوتی ہے وہ 1 دن کی نہیں ہوتی ہے، 1 سال کی، 6 مہینے کی، 3 مہینے کی، 5 سال کی ہوتی ہے. تو سیاسی آدمیوں کی میں بات کر رہا ہوں. تو باقی ان کی مرضی ہے، جو کریں، ان کو کسی نے روکا نہیں ہے. اور باقی خط لکھنا اور یہ تاثر دینا کہ ساری دنیا ان کے ساتھ ہے، اور یو ٹرنس لینا، ان کی مرضی ہے. سیاسی طور پر ہر چیز کر سکتے ہیں، مگر چیزیں تو وہی ہوگی جو قانون میں اجازت ہوگی، چیزیں تو وہی ہوگی جو کہ ہو سکے گی. ڈکٹیشن سے تو چیزیں نہیں ہوں گی، وہی فلانی ڈیٹ دیں ورنہ ہم یہ کریں گے. ابھی تک انہوں نے بڑے ڈیٹس دیے ہیں، کچھ نہیں ہوا ہے، بھلے ان کو دینے دیں. ٹھیک ہے، اعجاز صاحب آپ کی طرف آتی ہوں. ڈاکٹر صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ چیزیں تو وہی ہوں گی، کسی کی ڈکٹیشن نہیں مانی جائے گی، چیزیں وہی ہوں گی جو ہو سکیں گی. کیا دیکھ رہے ہیں آپ نتیجہ ان مذاکرات کا آنے والے دنوں میں، تصادم یا مفاہمت؟ اعجاز مر صاحب، اعجاز مر صاحب مجھے آواز ہماری پہنچے پہ ہوں کہ بدھو پہ آواں ناظرین کوشش کیوں تھا اعجاز صاحب سان رابطو منقطع تھی وयो. کوشش کیوں تھا اعجاز صاحب سان رابطو بحال تھے جی اسی انہوں جو موقع پہ ॿुधी سگوں پروگرام میں شامل کر سگوں. اعجاز صاحب اواں مُسا لائن تے موجود آयो. ناظرین رابطو منقطع تھی وयो ہے. رابعہ صاحبہ کی طرف، رابعہ صاحبہ آپ کی طرف آؤں گی جب تک اعجاز صاحب سے رابطہ ہمارا بحال ہو، پھر ان کا بھی ضرور موقف شامل کریں گے. آپ سے نے آپ سنا ڈاکٹر صاحب کہتے ہیں کہ یہ تو پہلے دن سے بڑا کلیئر تھا کہ کچھ باتیں حکومت جو کہتی آئی ہے کہ ہم بجٹ کے بعد یہ سارے معاملات آگے بڑھیں گے، لیکن الیکشن ہوں گے، پھر اس کے لیے بیٹھنا پڑے گا پہلے، پھر معاملات آگے بڑھیں گے. اور ایک موقف آپ کا بھی آتا رہا سامنے پاکستان تحریک انصاف کا. لیکن بعد میں ان ساری باتوں کے باوجود اگر میز پر بیٹھا گیا تو اس کا یہی ریزن تھا کہ اب کچھ شاید کچھ گیو اینڈ ٹیک ہوگا، یا کہیں سے کوئی ایسا ہوگا کہ کہیں سے کوئی درمیانی راستہ نکلے گا. اب جو بیانات سامنے آ رہے ہیں ان سے تو نہیں لگتا کہ کوئی درمیانی راستہ نکل رہا ہے. یہ تو اگین لگ رہا ہے کہ چیزیں پھر اسی طریقے سے آگے جائیں گی. چنانچہ 2-3 باتیں ہیں اس کے اندر، ڈاکٹر صاحب نے بھی کی ہیں، آپ نے بھی سوال اٹھائے ہیں. تو پہلی بات تو یہ ہے کہ ہم اپنی مرضی کی تو بات نہیں کر رہے. پارلیمنٹ سپریم ہے، کانسٹیٹیوشن سیکروسینٹ ہے، ٹھیک ہے. اور ڈاکٹر صاحب مجھ سے بہت سینئر پولیٹیشین ہیں. رضا ربانی صاحب کا ریفرنس دیا انہوں نے کہ جی وہ بھی یہ کہتے ہیں کہ جی منمانی نہیں ہو سکتی، کوئی ادارہ ہمیں بتا نہیں سکتا.
ادارہ نہیں بتا رہا آپ کو، ادارہ آپ نے جو کانسٹیٹیوشن آپ کے پارٹی کے لیڈر نے بنایا تھا 1973 کا، جس کو آپ بہت پراؤڈلی پریزنٹ کرتے ہیں، وہی ادارہ، وہ عدالتیں اسی کانسٹیٹیوشن کی انٹرپریٹیشن کر رہی ہیں، اور اس کے اندر ایک ہی واحد چیز جو کہ سامنے آئی ہے اس پورے پروسیس کے اندر، there is absolutely no doubt about it کہ آپ کو 90 دن کے اندر الیکشنز کرانے ہیں۔ تو کہاں گئی رضا ربانی صاحب کا پولیٹیکل ایکسپیرینس اور فہم؟ کہاں گیا کانسٹیٹیوشن کا سیکروسینٹ ہونا؟ کہاں گیا اس قانون کا، اس کانسٹیٹیوشن کی کا احترام ہونا جو کہ ان کے پارٹی کے لیڈر نے بنایا اور جس کے فلیگ بیئررز کہلاتے ہیں؟ اور تو یہ الگ بات ہے کہ 73 میں کانسٹیٹیوشن بنانے کے بعد انہی کے لیڈر نے اس کو بیسکلی پاورز کٹ ڈاؤن کرنے کے لیے عدالتوں کے لیے اس میں بہت سارے کلوزز کو سسپینڈ بھی کر دیا تھا۔ جو امینڈمنٹس لائی گئی تھیں وہ اس وقت بھی، وہ روایت اس وقت سے بھی آپ کے پہلے بھی پروگرام میں بتا چکی ہوں، اور جب بھی پیپلز پارٹی کے لوگوں کے ساتھ بیٹھتی ہوں تو بتانا پڑتا ہے، دوبارہ سے یاد دلانا پڑتا ہے کہ جی آپ نے وہ روایت اسی وقت ڈال دی تھی پولیٹیکل فورسز نے عدالتوں کی پاورز کو کٹ ڈاؤن کرنے کے لیے، right after 70 days of introducing the Constitution of Pakistan۔ تو یہ سارا ایک طرف ہم اپنی منمانی کرنے کی بات نہیں کر رہے، ہم بات کر رہے ہیں کہ جو کانسٹیٹیوشن کے اندر لکھا ہوا ہے اور اس کے اندر کلیئرلی ڈیفائن ہے 90 ڈیز کے اندر الیکشن ہونا ہے۔ دوسری بات آتی ہے جو کہ بات کی ڈاکٹر صاحب نے کہ جی جیلوں میں جاتے ہیں، ان کی تربیت نہیں ہوئی ہے، جیل میں جانا سال کے لیے ہوتا ہے، پولیٹیکل جو ٹریننگز ہیں وہ نہیں ہوئی، اور وہ جیلوں سے یا اریسٹ ہونے سے بھاگ رہے ہیں۔ تو ناجیہ میں آج اوبیسلی میں ایک آرڈنری، میرا کوئی پولیٹیکل بیک گراؤنڈ تو ہے نہیں، میں کسی پولیٹیکل فیملی سے بلانگ نہیں کرتی، ایک آرڈنری پاکستانی ہوں، ایک آرڈنری سٹیزن ہوں، مڈل کلاس سے بلانگ کرتی ہوں، تعلیم حاصل کی ہے انہی اسکولوں میں جہاں سے ڈاکٹر صاحب نے جس علاقے میں اسکول سے پڑھا ہے نا، اسی اسکول میں ایک اور اسکول ہوتا تھا علاقے میں جہاں سے میں نے بھی تعلیم حاصل کی ہے، گارڈن کے علاقے سے میں نے پڑھا ہے۔ اور پھر مجھے میرے لیڈر نے، پاکستان تحریک انصاف کے لیڈر نے اپرچونٹی دی کہ ہم پولیٹیکل لینڈسکیپ کے اوپر آ کے ایک ری شیپ کر سکیں، ری ڈیفائن کر سکیں پالیٹکس کو۔ یہ جو سیاست کی بات کر رہے ہیں نا، پولیٹیکل اسپیس کے اندر جیلوں میں جانا ہوتا ہوگا، لیکن یہ تو بری روایات میں سے ہے نا نادیہ، کہ ہم پولیٹیکل وکٹمائزیشن کرتے ہیں کیسز کے اندر۔ جب بھی ایک گورنمنٹ اترتی ہے، دوسری گورنمنٹ آتی ہے، کیسز بناتی ہے، جیلوں میں ڈالتے ہیں، گھسیٹتے ہیں، اور اس دفعہ تو ہم نے تمام تر بیریئرز کو ٹوٹتے ہوئے دیکھا ہے۔ ہم نے یہ کہیں نہیں دیکھا کہ لوگ بیسکلی اپنے ہی لوگوں کے گھروں میں ٹینک لے کے جو ہے وہ بختر بند گاڑیاں لے کے گھس جائے۔ تو ہم نے تو ایسی مثالیں اس دور کے اندر دیکھی ہیں۔ اگر اس کو پولیٹیکل نظام کی خوبصورتی کے طور پہ پیش کیا جاتا ہے، یا اریسٹ ہونے کو پولیٹیکل وکٹمائزیشن کے کیس کے اندر ایز این آؤٹ کم خوبصورتی کے طور پہ یا ٹریننگ کے طور پہ پیش کیا جاتا ہے، تو آئی ایم سوری ٹو سے دیٹ اسی لیے ہمارے جو سینئر پولیٹیشینز ہیں انہوں نے بیسکلی پولیٹیکل سپیس کو ایک عجیب طریقے سے لیبل کر دیا ہے بری چیزوں کے ساتھ۔ وی نیڈ ٹو بیسکلی ری ڈیفائن دا پولیٹیکل سپیس۔ ہم لوگ ہیں، پڑھے لکھے لوگ ہیں، یوتھ ہے جو ری ڈیفائن کر رہی ہے اس پولیٹیکل سپیس کو۔ یہ جو وکٹمائزیشن کی سیاست ہے اس کو ختم کرنے کی ضرورت ہے۔ ہم نے بہت کچھ سیکھا ہے اور انشاءاللہ ہم اس کو چینجز کو امپلیمنٹ کر کے بھی دکھائیں گے، لیکن یہ کہہ دینا کہ جی ہماری ٹریننگ جو ہے وہ اس لیے نہیں ہوئی کہ ہم اریسٹ نہیں ہونا چاہتے، ہمارے آنسو نکل جاتے ہیں۔ آنسو تو ہم نے جو ڈاکٹر صاحب جس پارٹی سے بلانگ کرتے ہیں، آغا سراج درانی کے بھی آنسو دیکھیں، ہر دفعہ بیٹھ کے وہ اپنی رودات سناتے ہیں وہاں پر، ٹھیک ہے؟ تو بہت سارے لوگوں کے ہم نے آنسو نکلتے ہوئے پیپلز پارٹی کے بھی لوگوں کے دیکھیں۔ تو ایسی چیزوں کو پولیٹیکل سپیس کے اندر پولیٹیکل افیئرز کے ساتھ پازیٹیوٹی کے ساتھ میپ نہیں کیا جا سکتا۔ اس کو چینج کرنے کی، اس کو ڈیفائن کرنے کی ضرورت ہے۔ ہو سکتا ہے میری بات مشکل لگ رہی ہو، ڈاکٹر صاحب کو اچھی نہ لگے، لیکن سرٹنلی اٹس اے نیڈ آف این آور کہ ہمیں اپنی پورا پولیٹیکل سسٹم کو ری ڈیفائن کرنے کی ضرورت ہے۔ ٹھیک رابعہ صاحبہ، تو میں جب آپ کی طرف دوبارہ آؤں گی تو ضرور آپ سے جاننا چاہوں گی کہ آپ کے پاس ایک بڑا پیریڈ تھا 3.5 سالوں کا، اس دوران کتنی چینجز لا سکے آپ لوگ پولیٹیکل اسپیس؟ آپ نے نو ڈاؤٹ بڑی اچھی باتیں کی، جو آپ نے کہا کہ پولیٹیکل اسپیس کو ری ڈیفائن کرنے کی ضرورت ہے، اس میں سب کا رول ہونا چاہیے۔
एजाज साहब से भी रब्ता बहाल हो चुका है। एजाज साहब, आप क्या ऐड करना चाहेंगे इसमें? राबिया साहबा ने इस दौर का जिक्र किया है, इसको कोट किया है, इससे पिछला जो दौर रहा वो आपके सामने रहा, और फिर जो मुज़ाकरात हो रहे हैं उसका नतीजा आप क्या देख रहे हैं? आने वाले दिनों में क्या निकलता देख रहे हैं? मुफाहमत या तसादुम, क्या कहेंगे आप? मुफाहमत तो मुझे होते हुए नजर नहीं आ रही है, क्योंकि जिस तरीके से आज ख्वाजा आसिफ साहब ने और मियां जावेद लतीफ़ के बयानात सामने आए हैं, और जिस तरह हार्ड हिटिंग के तौर पे ये लेबर डे पे मरियम नवाज ने जो तकरीर की, या मरियम औरंगजेब साहिबा की जो ट्वीट्स हैं, जिस तरह खान साहब को नाम लेके पर्सनल उसको निशाना बना रहे हैं, मरियम नवाज ने तो साकिब नसार साहब और दूसरे सिटिंग जजेस को और फॉर्मर चीफ जस्टिस को भी निशाने पे रखा। तो ये जो एग्रेसिव मोड नजर आ रहा है नून लीग का, उससे तो मुझे नहीं लगता कि कोई बातचीत में कोई पेशरफ्त होगी। ये मेरे ख्याल में इनको पॉलिटिकली भी सूट करेगा कि ये जिस तरह ख्वाजा आसिफ के बयान से तासर मिल रहा है कि वो इमरान खान साहब को एक बार फिर मौका देते हैं कि वो सड़कों पर आएं और अपनी पॉलिटिकल जो पावर है उसको एग्जॉस्ट करना चाहते हैं। तो अब ये उनकी अपनी सोच है, लेकिन अब इसमें अदालत का रोल था। अदालत और पार्लियामेंट का जिस तरीके से तनाव बढ़ रहा था, तो उस माहौल में थोड़ा सा अदलिया ने स्पेस क्रिएट करने की कोशिश की, जो कि मैं समझता हूं कि ये कोई उनकी सुदकी नहीं हुई, उसको नहीं कहा जा सकता। एक उसको आप हालात का तकाजा समझ लें। तो अब सुप्रीम कोर्ट के लिए भी मुश्किल हो जाएगा, क्योंकि अगर ये बातचीत इनकी मुकम्मल नहीं होती तो अल्टीमेटली कोर्ट फिर जो है वो आएगी मैदान में। तो अब देखना ये है कि कोर्ट जो है वो प्रोसीडिंग शुरू करती है कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट के, या कि कोई और नमूना निकलता है। क्योंकि आज भी एक बड़ी डेवलपमेंट हुई है। सुप्रीम कोर्ट के जो प्यूनी जज हैं, मोस्ट सीनियर जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब, उन्होंने एक लेटर लिखा है सुप्रीम जो अपना जो जुडिशल वालों को कि भाई जो सिंध का चीफ जस्टिस है और जो पेशावर हाई कोर्ट की चीफ जस्टिस है खातून, उन दोनों को आप जो है सुप्रीम कोर्ट में मूव कराएं, क्योंकि 2 वैकेंसियां पड़ी हुई हैं, तो और छोटे सूबे से लोग आए भी नहीं है, और पश्तो स्पीकिंग एक ही जज हैं या 2 जज हैं। तो बहरहाल जो भी उसको, खैर उस पर कोटा तो नहीं होता, लेकिन ये जो है वो मोस्ट सीनियर लोग हैं, मेरिट पे उनका बनता भी है। अब ये एक नया कट्टा खुलेगा, तो सुप्रीम कोर्ट में जो जजेस के अंदर जो एक इख्तिलाफात वाला मामला है, वो तूफान भी कहीं थमता नजर नहीं आ रहा है। और आपको मैं एक कल जो है शायद खाकान अब्बासी साहब ने जो री इमेजिंग पाकिस्तान लाहौर में जो उन्होंने खिताब फरमाया कि जी ये जो सस्ता आटा इन्होंने फ्री आटा बांटा है उसमें 20 अरब की चोरी हुई है, ये ऐसे इशारे हैं कि ये बहुत कोई चीज खिचड़ी पक रही है और अचानक आपको कोई सरप्राइज जो है वो मिल सकता है कि मुस्लिम लीग नून की इतना सीनियर पोजीशन वाला बंदा, प्राइम मिनिस्टर के ओहदे पर रहने वाला बंदा, अपनी जमात के अपने ही लीडर पे कह रहा है कि 20 अरब की चोरी हुई है, चूना लगा है। उसकी खैर सबूत तो उन्होंने मांगे हैं, लेकिन सबूत उन्होंने सामने नहीं लाए। तो मकसद ये जो चल रहा है सिलसिला, तो ऐसा लगता है कि जो स्क्रिप्ट राइटर है उसको खुद समझ नहीं आ रहा है, वो मुख्तलिफ जो है जो सीन क्रिएट किए हुए हैं, अब उसके लिए उसको समेटना जो है ऐसा लगता है इतना फैला दिया है इस ड्रामे के मुख्तलिफ सीन्स को कि उसको अब कंक्लूड की तरफ ले जाने के लिए कोई मसला है। तो हर जगह पे हर इदारे में ऐसा लगता है कंफ्यूजन वाला माहौल है। तो एक चंद दिनों में हो सकता है इसका सीधा मामला बने, क्योंकि गवर्नमेंट तो कभी भी नहीं चाहेगी कि जब तक उमर अता बंदयाल साहब बैठे हैं या प्रेसिडेंट बैठे हैं और उसके जो है होते हुए कोई इलेक्शन हो। तो ये ऑफ द रिकॉर्ड भी मैं उनको कहा गया है पीटीआई के लोगों को कि आप 16 सितंबर के बाद, यानी कि जब वो टेन्योर पूरा हो जाएगा चीफ जस्टिस साहब का, तो फिर आप कोई भी कर लें। लेकिन वो मानने के लिए तैयार नहीं है। वो कहते हैं कि हम जुलाई में ज्यादा से ज्यादा करा सकते हैं, या मैक्सिमम जो है अगस्त तक भी पीटीआई आ सकती है, क्योंकि गवर्नमेंट इंटरेस्टेड है कि हम बजट अनाउंस करेंगे और ये पीपल फ्रेंडली बजट होगा, एक रिलीफ वाला बजट होगा। उसके बाद उनका ख्याल है कि शायद उन्हें जो है वो डिफरेंटली पब्लिक से एक रिस्पॉन्ड मिलेगा।
تو یہ ان کی پرائرٹیز ہیں جس طریقے سے. یہ تو مجھے تو نہیں لگتا کہ کوئی بات چیت کی جو کشتی پار لگے. جی ڈاکٹر صاحب کچھ ایڈ کرنا چاہیں گے کریم صاحب؟ دیکھیں ہم تو چاہتے ہیں سموتھلی چیزیں ہوں. اب بیانات دونوں طرف سے جو آپ نے کہا کہ آپ نے فرمایا کہ پی ٹی آئی کی طرف سے آئیں, سوری مسلم لیگ نون کی طرف سے آئیں, تو بڑے سخت بیانات پی ٹی آئی کی طرف سے بھی آتے ہیں. ہم تو پھر بھی بڑے پیسولی چل رہے ہیں. پیپلز پارٹی کی میں بات کر رہا ہوں. میری بہن نے جو باتیں کی ہیں, اب مسئلہ یہ کہ پولیٹیکل ڈائنامکس وہی رہتے ہیں جو کہ پہلے تھے, وہی جھگڑے ساری دنیا میں چل رہے ہیں جو پہلے تھے, اور وہی سسٹم چل رہے ہیں پولیٹیکل سٹرگل کے جو پہلے تھے, وہ چینج نہیں ہوتے ہیں. ابھی تک تو نہیں ہو رہے, 50 سال کے بعد کیا ہوتا ہے آئی ڈونٹ نو. پر مقصد ہے کہ پی ٹی آئی اس لیے نہیں بنی ہے کہ وہ جیلوں میں جائیں, کوئی نظریاتی سٹرگل کریں, کوئی کھڑتیل نکالے. پی ٹی آئی سمپلی جو ہے, ان کو جن لوگوں نے بنایا تھا ان کے اپنے مقاصد تھے, وہ پورے نہیں ہوئے, اور وہ پورا کرنا چاہتے ہیں کہ بھائی 2/3 میجورٹی مل جائے ہمیں, اور اس کے بعد جو ہے ہم چیزیں تبدیل کریں پاکستان میں, جو کہ پریزیڈنشل سسٹمز اور یہ اور وہ چیزیں لے کر آئیں, اور اس میں بھی سینٹرل پنجاب کی جو ہے قرار رہے. تو باقی یہ کہ جو بھی حالات ہیں اس کو ہمیں یہ دیکھنا پڑے گا کہ خطے کے حالات اور دنیا کے حالات کو. جو آج کل ساری دنیا میں چین, امریکہ یا روس کا جو چکر چل رہا ہے, اس سے اس خطے میں جو چیزیں ڈیولپ ہونے جا رہی ہیں, یا جو ہندوستان میں جو ہے بی جے پی کی جو کمنگ ایئر الیکشن کا مسئلہ ہے, جو کشمیر کے مسئلے پر عمران خان اور باجوہ نے اور فیض حمید نے جو کچھ کیا, افغانستان میں ان لوگوں نے جو کچھ کیا, تو یہ سب چیزیں آپ کو اس کانٹیکسٹ میں جو بھی فیصلے ہوں گے, جو بھی چیزیں بننے جا رہی ہیں, یہ سب چیزیں ہمیں دیکھنی پڑے گی. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ ٹھیک ہے, یہ آپٹکس ہے کہ بھئی مذاکرات ہو رہے ہیں, اور جو الیکشنز ہم چاہتے ہیں کہ اکارڈنگ ٹو دا کانسٹیٹیوشنل اور ٹائم ہو, اور یہ چاہتے ہیں پہلے ہو, پر اس سے بڑھ کر بھی جو خطے کے حالات ہیں ان چیزوں کو بھی دیکھنا پڑے گا. اور پاکستان میں ہمیشہ یہ چیزیں جو انٹرنیشنل اور خطے کے حالات کے حساب سے پریویسلی اس کی طرح 70-75 سال سے فیصلے ہوتے رہے ہیں, اور میں یہ سمجھتا ہوں ایز اے پولیٹیکل ورکر فیوچر میں بھی یہ چیزیں اثر انداز ضرور ہوں گی. ٹھیک. اور کریم صاحب اس کے ساتھ ساتھ جو ایک آن گوئنگ سینسس ہے, ڈیجیٹل فرسٹ ڈیجیٹل سینسس, اور خدشات کے اوپر خدشات ہیں, لیکن جو سندھ کے اندر جو ماحول ہے, سیم صاحب نے بھی لکھا ہے, اس پر بھی ہمیں ضرور بتائیے گا کہ کیا ریسپانس وفاق کی جانب سے سندھ گورنمنٹ کو ملا ہے اب تک اس معاملے پر. جی نازیہ, آج جب صبح آپ نے حکم کیا تھا اس پروگرام میں آنے کے لیے, تو میں نے آنے سے پہلے چیف منسٹر ہاؤس سے بریفنگ لی تھی, اور ان سے میں نے یہ پوچھا کہ بھئی گورنمنٹ کا اور پاکستان پیپلز پارٹی کا موقف کیا ہے. تو انہوں نے یہی کہا کہ بھئی ہم چاہتے ہیں کہ جو کچھ سینسس ہو رہا ہے وہ ہم سے شیئر کیا جائے گورنمنٹ سے, اور اس کے بعد جو ہے یہ ہم سے ان ٹچ نہیں ہے گورنمنٹ, فیڈرل گورنمنٹ. اور ریٹرن میں بھی وزیر اعلیٰ سندھ نے یہ چیز لکھی ہے ان کو, اپنا فیڈرل گورنمنٹ کو. تو باقی جو ہے کہ ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے چیزیں تو سی سی آئی میں جب جائیں گی تب جا کر وہ سینسس کو ایکسیپٹ کیا جاتا ہے. تو آخری ٹرمپ کارڈ تو گورنمنٹ آف سندھ کے پاس ہے کہ وہ سینسس کو ایکسیپٹ کرتی ہے نہیں, مگر ابھی تک ہم یہ چاہتے ہیں کہ جو کچھ سینسس ہو رہے ہیں وہ ہم سے پوچھا, ہمیں دکھایا جائے, شیئر کیا جائے. اور بہت سی چیزیں ابھی تک صوبے سندھ کے مختلف ڈسٹرکٹس میں ہمیں بھی شکایتیں مل رہی کہ سینسس نہیں ہو رہی ہیں. باقی جو ہمارے جو دوست ہیں, وہ جماعت اسلامی نے تو کہا ہے کہ 3.5 کروڑ کی پاپولیشن ہو. جماعت اسلامی نے تو یہ جو ہمارے پاس جو سندھ میں ایشو ہوا ہے جو ریفیوجیز کا 1979 کے بعد 77 کے بعد,
تو 2 دفعہ ان کے میئر آئے تھے, انہوں نے جو ہے افغانی سیٹلمنٹس یہاں کی, ان کی جماعت اسلامی نے. اور 70 سے پہلے جو یہاں مذہبی بنیاد پر تفریق بھی جماعت اسلامی کی بنیاد ہے, اور دیگر جو چیزیں جو بھی آج آپ دیکھ رہے ہیں وہ جماعت اسلامی نے کی ہے. اب جہاں تک دوسری پولیٹیکل پارٹیز ہے, پی ٹی آئی ہے, پی ٹی آئی کہتی کہ یہ ہے وہ ہے, ڈیجیٹل سینٹرز کرانے والے یہی ہیں. اور سندھ نے سی سی آئی میں ریزرویشن رکھی تھی سعید مراد شاہ نے, کیونکہ ہمارا ایک ووٹ تھا, باقی دوسری طرف 3 صوبے اور فیڈرل جو منسٹرز تھے وہ ملا کر. تو یہ سب چیزیں تو پی ٹی آئی کی کڑی گھڑی ہیں جو کہ آج ہمارے گلے میں پڑی ہے. اور اب یہ کہتے ہیں الیکشن ہو, اب سینسس بھی ہو رہے ہیں, الیکشن بھی کس طرح ہوں گے. اب یہ دیکھیں, یہ بات ہوتی ہے کہ 2 صوبوں میں الیکشن پہلے ہو جائیں, پھر 2 صوبوں میں بعد میں ہو جائے. کانسٹیٹیوشن میں کچھ اور کریم صاحب, میرے ساتھ نصیر محمد صاحب نے بھی جوائن کر چکے ہیں اور رابعہ صاحبہ سے ضرور اس کا جواب لیں گے, لیکن اس سے پہلے آپ نے ایک بات کہی, آپ نے ان خدشات کا ذکر کیا جو سندھ گورنمنٹ کو اس سینسس کو لے کر وفاق سے ہیں اور شماریات کھاتے سے ہیں, لیکن اس کے ساتھ ساتھ کچھ خدشات سندھ گورنمنٹ سے بھی کیے جا رہے ہیں. وہ سندھ کی قوم پرست پارٹیز ہوں, سندھ کی سول سوسائٹی ہو, ان کو وہ خدشات فیڈرل گورنمنٹ سے تو ہیں ہی ہیں, لیکن سندھ گورنمنٹ سے زیادہ ہیں. وہ یہ سمجھتے ہیں کہ سارے پروسیس میں سندھ گورنمنٹ ہی تھی جو اس معاملے کو سی سی آئی میں لے کر گئی, اور اس کے بعد جو معاملات ہیں ان پر ضرور ایفرٹ لی جا رہی ہے, لیکن وہ کاسمیٹک اسٹیپ سے زیادہ کچھ اہمیت نہیں رکھتی. اس پر آپ کیا رسپونڈ کریں گے؟ دیکھیں 2017 میں جب یہ سینسس ہوئے, اور پھر جب میں خود اس وقت سینٹ میں میری اسپیچز ہیں کہ بھئی یہ ہم اس وقت بھی ایکسیپٹ نہیں کر رہے تھے. ہم نے کہا کہ 5% جو ہے وہ کرایا جائے. پیپلز پارٹی کا موقف میں بتا رہا ہوں, اور یہی جو موقف تھا وہ سندھ گورنمنٹ کا تھا جو ہم وہاں بول رہے تھے. اور یہی بات جب سی سی آئی میں بھی ہم نے یہی رکھی, اس وقت نواز شریف گورنمنٹ تھی. اس کے بعد جب عمران خان صاحب کی حکومت آئی تو یہی بات مراد علی شاہ صاحب نے, جب یہ جو ایکسیپٹ کرنے کا جو تھا کہ بھئی اس سینسس کو 2017 میں ایکسیپٹ کیا جائے, تو اس میں ہمارا ڈسیڈنٹ نوٹ ہے. اس وقت پی ٹی آئی, آپ کی جی ڈی اے, یہ سب پارٹی جو ہے وہ جو ہیں انہوں نے ایکسیپٹ کیا تھا. اور یہ ڈیجیٹل والا جو پیور عمران خان صاحب کا فیصلہ تھا. تو یہ بالکل آپ چیک کر سکتے ہیں, یہ میں اپنی طرف سے نہیں کہہ رہا ہوں. تو آج جو ہمارے سر پر بات آئی ہے تو اس میں پی ٹی آئی کا میجر رول ہے, اور اس وقت ان کے اتحادی جی ڈی اے والے تھے یا جو بھی ان کے ساتھ اتحادی تھے, وہ سب ان کا رول ہے جو آج رابعہ صاحب ہیں ہمارے ساتھ پی ٹی آئی سے, ان سے جواب لیتے ہیں, پھر نصیر صاحب اور اجاز صاحب کے پاس بھی چلتے ہیں. رابعہ صاحب کیا رسپونڈ کریں گے آپ اس پر؟ ناجیہ, بہت امپورٹنٹ کویشچن ہیں, اور سینسس پہ چونکہ اوبیسلی آپ کو آئیڈیا ہے کہ ہم پچھلے 2 دن سے اس کے اوپر کافی متحرک بھی ہیں. آج ہمارا پروٹیسٹ بھی تھا, کل ہم نے آل اسٹیک ہولڈرز کانفرنس بھی اس پہ بلائی تھی. ہمارا موقف بالکل کلیئر ہے, میں اس پہ آتی ہوں, لیکن اس سے پہلے 2-3 چیزیں کریکٹ کرنا چاہوں گی. پیپلز پارٹی آپ ویلیڈیٹ, میں 100% شیور ہوں, اور آپ کو دوبارہ ایشورٹی کے ساتھ کہتی ہوں 2017 کے جو سینسس کے رزلٹ تھے اس پہ سی سی آئی ممبر کے طور پہ پیپلز پارٹی نے سائن آف کیا ہے. ٹھیک ہے, تو اس سے یہ بھاگ نہیں سکتے. ڈسینٹ نوٹ وربلی دینا اور سائن آف کرنا, دیر آر 2 ڈفرنٹ تھنگس. اگر ڈسینٹ نوٹ دیا, اگر وہ کسی چیز کا حصہ ہیں یا وہ اس کے اوپر ان کے کوئی اعتراضات تھے, اس کے باوجود بھی انہوں نے اس کے اوپر سائن کیا ہے. یہ تمام پارٹیز جو کہ بیسکلی آج پی ڈی ایم کا حصہ ہیں یا جب کسی بھی طریقے سے اس وقت سی سی آئی کا حصہ تھی, انہوں نے سائن آف کیا ہے 2017 میں. ناؤ کمنگ ٹو دا ڈیجیٹل سینسس پوائنٹ, جس کو کہ بہت ہی ڈاکٹر صاحب اتنے سینئر ہونے کے باوجود انہوں نے بہت ڈاؤن پلے کیا ہے ڈیجیٹائزیشن کو. آپ ووٹر لسٹ کیسے ویریفائی کرتے ہیں ناجیہ؟ 8300 سے. پورا ڈیجیٹل نظام ہے جس کے اوپر بیسکلی آپ کا الیکشن ہوتا ہے. تو پھر کیوں نہیں ڈیجیٹل سینسس کیوں نہیں ہو سکتے؟ ڈیجیٹائزیشن ہوتی ہی ٹرانسپیرنسی لانے کے لیے, لیکن جس بھونڈے طریقے سے اس وقت یہ پی ڈی ایم کی جماعتیں اس کو سینسس کو کنڈکٹ کر رہی ہیں, اس کی مثال نہیں ملتی. انہوں نے اس کا مذاق بنا دیا ہے. اور آپ کو میں کلیئرلی بتا سکتی ہوں ناجیہ کہ اس کے اندر جو پیپلز پارٹی آج اعتراض اٹھا رہی ہے اور لیٹر لکھا ہے انہوں نے, وہ تو پی ڈی ایم کا حصہ ہے, وہ تو فل انفلوئنس رکھتے ہیں. خالی خط لکھنے سے کیا ہوتا ہے؟ ان کے پاس بیسکلی پورا کا پورا جو آج یہ شور مچا رہے ہیں
اور PDM की जो बेसिकली हुकूमत में जो लोग बैठे हुए हैं उनको एतराज़ात भेज रहे हैं, वो इसलिए कि इनको पता है कि अगर आबादी कम रिपोर्ट हुई तो फिर NFC का शेयर भी कटेगा। लेकिन उन्होंने खुद सिंध के सूबों और शहरों, सिंध के सूबे के साथ और शहरों के साथ क्या किया, यही तो हो रहा है यहाँ पे भी। 2017 के अंदर भी देख लीजिए, PBS जो है वो बेसिकली सूबे की जो लिस्टें आती हैं उसके बेसिस के ऊपर सेंसस का डेटा पब्लिश करता है, ठीक है। आज आप देख लीजिए हमारे पास ऐसी कंप्लेंट्स हैं शहर कराची के अंदर और हैदराबाद के अंदर और बहुत सारे शहरों के अंदर, जहाँ पे लोग ये कहते हैं कि जी हमारे पास एक इन्यूमरेटर आया, उसने एक फ्लैट का दरवाजा खटकाया, उसमें से एक सरबराह निकला, उसका नाम लिख के NA कर दिया, नॉट अवेलेबल, और पूरी बिल्डिंग को नॉट अवेलेबल कर दिया। ऐसी कई किस्म की मिसालें। हमारी डिमांड क्या है, मैं क्विकली उसके ऊपर आ जाती हूँ। हम सिर्फ एक शहर की बात नहीं कर रहे, हम पूरे सिंध की बात कर रहे हैं, इसलिए कि इसके बेसिस के ऊपर फाइनेंशियल अवार्ड होता है। वो फाइनेंशियल अवार्ड जो कि सिंध कभी अपने शहरों को देती ही नहीं है, जिसको PFC कहा जाता है, इससे भागते हैं ये। हम ये कह रहे हैं कि जिस तरीके से सेंसस में जैसे वोटर लिस्ट की वेरिफिकेशन होती है, आप बेसिकली अपने डिस्प्ले सेंटर्स बनाइए जैसे आपने वोटर करेक्शन के लिए बनाए थे, और लोगों को अपनी बेसिकली जो भी सेंसस हैं उसके डेटा को वैलिडेट करने का राइट दीजिए। 8300 हो या वो डिस्प्ले सेंटर्स हों या वो कंप्लेंट सेंटर्स हों, उसके तहत बेसिकली एक दफा काउंटिंग सही कर लीजिए, बिकॉज इसके बेसिस के ऊपर फाइनेंशियल अवार्ड होना है। इनकी बदनीयती क्या है, ये चाहते ही नहीं है कि बेसिकली किसी एक जगह से अगर पॉपुलेशन बढ़ जाएगी नादिया तो रिप्रेजेंटेशन बढ़ जाएगी ना। एक तरफ ये कहते हैं फेडरल हुकूमत से कि हमें एतराज है, दूसरी तरफ जो है वो एग्जीक्यूशन इस तरीके से हो रही है अंदर द टेबल के जी उनको शहरी आबादियों की सीटें काटनी है। तो ये मजाक है, चाहे जमात हो, MQM हो, पीपल्स पार्टी हो, ये सब PDM का हिस्सा है। इस सेंसस के गेम के पीछे नसीर साहब, और बड़ी उनकी सारी रिसर्च भी है इस पर और बड़ी स्टडीज़ भी हैं उनकी सारे सब्जेक्ट पर, उसको बड़ा केयरफुली वो देख रहे हैं, बड़े क्लोजली उसको वॉच कर रहे हैं। नसीर साहब, आपको भी वेलकम करते हैं प्रोग्राम में। आपने राबिया असफर साहबा को सुना, आपने डॉक्टर करीम ख्वाजा साहब को सुना, इजाज़ मर साहब हमारे साथ मौजूद हैं। अब मसला ये है कि अब वो डिजिटल सेंसस हो या वो जो ट्रेडिशनल वे है सेंसस का, दोनों अंदाज में हमने देखा है कि वो हम आज की बात करें या कुछ साल पहले की बात करें, ये हमेशा से प्रोसेस तकरारी रहा है। और इस बार भी कोई बाकी जो खदशात या कुछ मौक़िफ़ सामने आ रहे हैं उसमें कुछ थोड़ा बहुत फ़र्क हो भी, लेकिन इस प्रोसेस में ये तो प्रोसेस तो हमेशा से तकरारी रहा है। आप क्या कहेंगे इस सारे मौजू पर? ॾिसो, ही तकरारी बेसिकली इन जे करे थो थिए जो उनखे रेशनल बुनियाद ते, ऑब्जेक्टिव बुनियाद ते करण जे बजाए के सियासी धुरियूं पंहिंजो हिकिड़ो ख़ासि, तव्हां ॾिसो हिकिड़ी मख़सूस धुरई आहे जेका हिनखे तकरारी कंदी आहे। सदाईं इहो मसइलो सिंध में थिए थो, 91 में बि थियो, 2011 में बि थियो। इन करे जो हिकिड़ी ख़ासि दौर खे हर वक़्तु इहो उन्हनि पंहिंजी तरफ़ां तइ करे छॾियो आहे त असां 3 करोड़ आहियूं, 3.5 करोड़ आहियूं, 4 करोड़ आहियूं। हाणे हू उन खां घटि ते जॾहिं बि नंबर ईंदा हू तव्हांखे चवंदा ही नंबर कूड़ा आहे। ऐं पोइ वरी जेका ज़हरीली ॿोली इस्तेमालु कनि था माण्हुनि खे विरहाइण ऐं विढ़ाइण जी, उनजो नतीजो इहो आहे जो सॼे सिंध जे अंदरि तव्हां हिकिड़ो जॾहिं बि आदमशुमारी थिए थी तव्हांखे नफ़रत जी हिकिड़ी लहर मिले थी, तव्हांखे नज़र अचे थो त माण्हुनि जे विच में विराइजनि था माण्हू पाण में लिसानी ऐं नस्ली बुनियाद ते। अदरवाइज़ मूंखे डिजिटल हुजण सां प्रॉब्लम कोन्हे, जेकर प्लानिंग ठीक हुजे। असां बि उन वक़्तु बि असां ब्यूरो खे चयो त डिजिटल त कयो था, पर उहा ग़लति आहे। माण्हू तव्हांजा ट्रेंड कोन्हनि, डिवाइसिस तव्हांजा उनजी जेका थींदी आहे शुरूआत में रेयर करणु घुरिजे प्रॉपर, तो वॾो मसइलो त हिकिड़ो हुनजो हुयो। ऐं हाणे जॾहिं उहा थी, उहा अॻिते लिमिट ते अची पूरी थी, उसूल इहो आहे त 2 महीननि ताईं तव्हां उनखे सॼी डेटा कंपाइल करे प्रिलिमिनरी रिज़ल्ट ॾींदा आहियो, ऐं पोइ उन ते ऑब्जेक्शन सॉलिसिट थींदा आहिनि, ऐं पोइ जॾहिं ऑब्जेक्शन थींदा आहिनि पोइ उनखे एड्रेस करे महीने अंदरि फाइनल रिज़ल्ट ॾींदी आहे। ही रोज़ जे बुनियाद ते ऑब्जेक्शन वठण ऐं जरगो हलाइण ऐं सियासी प्रेस कॉन्फ्रेंसूं ऐं वज़ीर आज़म वटि फलाणो वेठो आहे, फलाणो वेठो आहे, उतां रोज़ पे था उन्हनि खे हुकुम अचनि, इन तरह सां आदमगणप थोरी थींदी आहे। हीउ त हिकिड़ो सॼो प्रोसेस ई मैसअप थी वियो आहे। हीउ त जंहिं तरह सां आदमगणप कनि था, उहो जेके स्टैंडर्ड्स आहिनि आदमगणप जा उन खां कंप्लीटली उनखे उन्हनि वायोलेट करे छॾियो आहे। हीउ मुकमल तकरारी थी चुकी आहे। अवां ॾिसो वेठा, हीउ डिस्कार्ड थी वेंदी, हिनखे का बि तौरु एक्सेप्ट न कंदी। जंहिं तरह सां फरमाइश जे बुनियाद ते कराइनि ऐं फरमाइश जे बुनियाद ते रोज़ उन जूं तारीख़ूं पिया वधाइनि, इन तरह सां आदमगणप कोन थींदी आहे। हीउ सॼो अप्रोच ई फ्लॉड आहे। ठीकु, पर नसीर साहब, हाणे जॾहिं सॼी एक्सरसाइज़ हाणे ही कंप्लीट थियणु वञे पई, ऐं जीअं मां बि ॿुधायो आहे, मुख़्तलिफ़ जेके ख़दशा बि साम्हूं अचनि पिया, ऐं तक़रीबन हर पासे खां असीं ॿुधूं पिया इहा आवाज़, त पोइ समूरी वरी एक्सरसाइज़ जो बहितर न हुजे हा जेकॾहिं पहिरां ई
इन्हनि ख़दशनि खे ॿुधो वञे हा, मान ॾिनो वञे हा, त हाणे कीअं ॾिसो पिया सूरत हाल, वे फॉरवर्ड अॻियां छा हूंदो, छा थी सघे थो ख़ासि करे इन स्टेज ते? वे फॉरवर्ड इहो आहे त सभ खां पहिरियों त जेका जिते डेटा जेतिरी कलेक्ट थी आहे, जेको रोज़ जे बुनियाद ते ख़ासि इलाइक़नि जे अंदरि 3-3 लख हथरादूत और आदमशुमारी वधाई पई वञे, इहो सिलसिलो बंदि कनि। जेका आदमशुमारी हींअर ताईं थी आहे उनखे बेस बनाइनि, उन खां पोइ तव्हां माण्हुनि खे खणी मोकिलियो ॾियो त जेको न ॻणियो वियो आहे उहो तव्हांजो कंप्लेन नंबर आहे, उन ते नंबर ते उहो कंप्लेन करे उनखे तव्हां फैसिलिटी ॾियो ऐं उनजी शनाख्ती कार्ड चेक करे जेको जेन्युअनली रहियल आहे उनखे तव्हां भली एड करियो। पर हाणे इहो फरमाइश जे बुनियाद ते रोज़ 2-2 लख माण्हू एड करणा आहिनि, 3 लख एड करणा आहिनि, टारगेट आहे त 2.25 करोड़ माण्हू करणा आहिनि। मुंहिंजो ख़्यालु आहे इन तरह सां वधीक तकरारी थींदी, हिनखे ट्रांसपेरेंट कनि, हिन जी डेटा में हथ चुरांद बंदि कनि त जीअं हिनखे सूबा ऐं सूबनि जा माण्हू एक्सेप्ट कनि। ठीकु आहे, जेका सिंध गवर्नमेंट ॼाणाए पई। नाज़िया, मैं इसमें एक फीडबैक भी हो कि आपका क्वेश्चन ये कि इसका वे फॉरवर्ड किया है, तो इसका देखिए सीधा तरीका है वे फॉरवर्ड का, क्योंकि ये सिर्फ सिंध की आवाज नहीं है, सिंध के तमाम शहरों से लोग कंप्लेंट्स कर रहे हैं, बहुत सारा बलूचिस्तान से भी सिमिलर कंप्लेंट्स आ रही हैं। इसका सीधा और आसान तरीका ये है कि आपको प्रोबेशनरी रिजल्ट्स को पब्लिश करने की ज़रूरत है, ताकि लोग देख सकें कि एग्जैक्टली आपने डेटा कलेक्ट क्या किया है। और उसके बाद जो कलेक्शन ऑफ डेटा है उसके ऊपर, जैसे अभी आपके जो दूसरे पैनलिस्ट थे उन्होंने कहा कि उसमें कंप्लेन रिसीव करने का मैकेनिज्म इस्टेब्लिश करने की ज़रूरत है, जिसको मैंने कहा कि या तो जिस तरह आपने जब वोटर लिस्टों की करेक्शन के लिए आपने सेंटर्स में डेस्क लगाए थे, इसी तरीके से उस तरह के डेस्क लगाइए, या कोई हेल्पलाइन नंबर आप निकालिए, या 8300 के बेसिस के ऊपर मैं अगर अपना शनाख्ती कार्ड नंबर डालूं तो मेरे जितना अंदराज हुआ है मर्दमशुमारी की एक्सरसाइज के अंदर, वो मेरे खानदान के सरबराह के साथ वो सारे मेंबर्स आने चाहिए। क्योंकि नाज़िया, मेरे अपने घर पे इन्यूमरेटर आया है, वो लेकर आया है एक फिजिकल फॉर्म और एक जो है मैंने डेटा खुद पंच किया हुआ है, उसके बावजूद भी वो मुझे कहता है कि जी आप मुझे फिल करके दीजिए। उसके बावजूद भी बहुत सारे ऐसे, मेरे पास अगर घर में 6 लोग हैं तो उन्होंने मेरे 4 अफराद को जो है वो इंदराज किया, बाकी 2 को इंदराज नहीं किया। तो जो कंप्लेन का रिसीव करने का मैकेनिज्म है वो होना चाहिए। लेकिन ये जल्दी सेंसस हुआ क्यों था? इसीलिए क्योंकि पिछले सेंसस के अंदर 2017 के सेंसस से लोग खुश नहीं थे, उसके रिजल्ट्स को किसी ने एक्सेप्ट नहीं किया था। इसको ठीक करने के लिए, ट्रांसपेरेंसी लाने के लिए डिजिटल सेंसस कंडक्ट किए गए थे। तो जब नादरा के थ्रू हम वोटर वेरिफिकेशन कर सकते हैं, पूरे पाकिस्तान में हम ये एक्सरसाइज कर सकते हैं, तो फिर हम रीवैलिडेट क्यों नहीं कर सकते? 8300 की एक्सरसाइज कोई उस तरह का नंबर निकाल लीजिए और उससे वैलिडेट कर लीजिए, डेटा उनके पास मौजूद है, और प्रोबेशनरी रिजल्ट्स को पब्लिश करिए। और फिर उसको फाइनल करने से पहले कंप्लेंट्स का एक गैप होना चाहिए, एक पीरियड होना चाहिए जिसके अंदर कंप्लेंट्स रिसीव की जा सके। ठीक, लेकिन वफाकी सरकार या PBS इस पर ध्यान उनका क्यों नहीं है? ये सारे वे फॉरवर्ड्स, खदशात ये बार बारहा सुनाए जा रहे हैं। नसीर साहब, इन ते छा चवंदो त वफाकी सरकार इन शइ खे सीरियस छो न पई वठे? नाज़रीन, राब्तो मुल्क ते थी वियो नसीर साहब सां। एजाज़ साहब, तव्हां असां लाइन ते मौजूद आहियो? जी बिल्कुल जी। एजाज़ साहब, छा एड कंदो ही बार ख़दशा बि साम्हूं अचनि पिया, धुरियूं वे फॉरवर्ड्स बि ॼाणाइनि पियूं, पर उन बावजूद वफाकी सरकार संजीदा छो न पई वठे इन शइ खे? उन ते छा चवंदो? ऐं गॾो गॾु इहो बि जो करीम साहब ॼाणायो त असां वटि अञा हिकिड़ो ट्रम्प कार्ड मौजूदु आहे, उहो हिन सिचुएशन में केतिरो हेल्पफुल थी सघे थो साबित? वो तो डॉक्टर साहब भी बुधाए सके तो कहिड़ो ट्रम्प कार्ड आहे, पर ॻाल्हि इहा आहे त CCI में वञण जी ज़िक्र कनि पिया त आख़िर में जॾहिं नतीजा न क़बूल ईंदासीं ऐं फाइनल जॾहिं ही हतमी जेको मरल हूंदो CCI जो, उन में असीं उनखे न क़बूल ईंदासीं। हा बिल्कुलु, उहो ॾिसो, उहो त हाणे उहो ई ॿुधाए सघनि था त हुननि वटि कहिड़ो जेको आहे उहो ट्रम्प कार्ड आहे। बाक़ी रही ॻाल्हि इहा त ही जेका सेंसस आहे मुंहिंजी सांभर में जेको आहे त ही 3 सेंसस आहे ऐं हीअ मोस्ट कंट्रोवर्शियल सेंसस आहे ऐं हिन जा हिकिड़ा पॉलिटिकल सेट गोल्स एंड एजेंडास लॻनि पिया। फेडरल गवर्नमेंट जेको आहे त हिन मजबूर आहे MQM जे निकिरे थी हुकूमत मां त हुकूमत किरी थी पए ऐं उनजे करे उन्हनि खे 5 दफ़ा सेंसस जी डेडलाइन इन्हनि वधाई आहे। हाणे 15 मई जी जेका डेडलाइन आई आहे उन में तव्हां ॾिसो त जेके अॻ में पहिरें मरहले में शुरू में कराची में ब्लॉकनि जी ॻणप थी आहे, कंहिंजी 1100 आहे, कंहिंजी 1200 आहे, हाणे उहे 3300 3400 ताईं वञी पहुता आहिनि। त हाणे 15 मई ताईं उनजो छा थो बीहे वञी नतीजो, इहो अञा अलॻि निकितो। ऐं जीअं राबिया साहिबा चयो, ईअं मुंहिंजो बि ईअं ई थियो त मूं पंहिंजी इंटरनेट ते भरे छॾियो, उन खां पोइ जेको आयो हिते इन्यूमरेटर त उनखे डेटा एंटर करणु न पई अचे। उन सां गॾु पुलिस वारो जेको हुयो उहो वधीक कॉम्पिटेंट पियो लॻे।
त हिकिड़ो त हे जेको सॉफ्टवेयर हिननि ठाहियो उहो उनजी पायलटिंग प्रॉपर तरीक़े सां न थी, प्रॉपर ट्रेनिंग न थी, हीअं हबड़ तबड़ में हिकिड़ी सियासी हवा जे त भई फ़िलहाल जेको आहे PTI जेको इलेक्शन जो मुतालबो थी करे उनखे मुंहं में हणूं त बाबा सेंसस आहे 35 अरब ख़र्च थियो आहे, हेॾी वॾी एक्सरसाइज़ आहे, नेशनल फलान थी मटे, पर उनजे पोयां जेका हिकिड़ो स्पिरिट हूंदो आहे, विल हूंदी आहे, या जेका हिकिड़ी नियत आहे उहा सही डेटा गॾु करण जी लॻे ई कोन थी। हे हिकिड़ी खानापूरी करणु, जान छॾाइण वारो जेको आहे सीन थो लॻे पियो, जंहिंजे करे मूंखे लॻे थो त हीअ आदमशुमारी सभिनी खां वधीक माज़ीअ में थियल आदमशुमारियुनि जी भेट में हीअ कंट्रावर्शियल हूंदी। तव्हां कॾहिं सिक्योरिटी जे नाले ते फाटा खे न सही डेटा ॿुधाईंदा आहियो, कॾहिं गिलगित खे कश्मीर सां ॻंढे रखण जे लाइ जेको आहे त उहो डेटा कॾहिं कोन साम्हूं आयो। त अहिड़े तरीक़े सां मुख़्तलिफ़ जेके आहिनि हिन पाकिस्तान में, कुझु सियासी धुरियूं आहिनि, मुख़्तलिफ़ आहिनि, उन्हनि जा पंहिंजा पॉलिटिकल हिकिड़ा इंट्रस्ट आहिनि। हाणे MQM जो प्रॉब्लम इहो आहे, इहो नथा रियलाइज़ कनि त तव्हां गुज़िरियल 3 सालनि जी ख़ाली डेटा खणी ॾिसो त हितां मुल्क मां ॿाहिरि केतिरा माण्हू विया आहिनि। जेकॾहिं 12-14 लख माण्हू हितां निकिरी विया आहिनि, इंटर सिटीज़ जेको आहे विदिन कंट्री, जॾहिं कराची में हथियारनि जे ज़ोर ते मारामारी हूंदी हुई त उन वक़्तु इलाही मूंखे 4-5 त अहिड़ा मुंहिंजा पर्सनल जिन खे मां सुञाणा फैमिलीज़ खे, जेके कराची मां माइग्रेट करे के मुल्तान आया, के लाहौर आया, के इस्लामाबाद आया, त उहा जेका इंटरनल माइग्रेशन आहे ऐं जेका ॿाहिरि रोज़गार जे हवाले सां आहे, ऐं उन्हनि डेटा खे बि जेकॾहिं तव्हां साम्हूं रखो त MQM जी को चाहे थी त असांखे पंहिंजो पुराणो औज वारो पावर मिले, त उहो त हाणे मुमकिन नज़र नथो अचे। पर पॉलिटिकल फोर्सिस ऐं ॿियनि फोर्सिस जेके स्टेक होल्डर आहिनि, जंहिंजे हथ में पावर आहे, डिसीशन मेकर्स आहिनि, उहे ॼण हिकिड़े क़िस्म जी पॉलिटिकल ब्लैकमेलिंग में अची फ़िलहाल फॉर द टाइम बीइंग शयुनि खे डील कंदा था अचनि। इहो को तरीक़ो कोन्हे, इहो को साइंटिफिक दुनिया में मञियल जेको सेंसस जा जेके उसूल आहिनि, स्टैंडर्ड्स आहिनि, उन्हनि खे हिन में फॉलो न पियो कयो वञे। हीअ मां सम्झां थो वधीक कंट्रावर्शियल थींदी। ठीकु, लास्ट सिर्फ़ु फाइनल कमेंट करीम ख़ान साहिबु अवां वटि ईंदसि, ऐं जेका ट्रम्प कार्ड वारी अवां ॻाल्हि कई, अॻु केतिरो हेल्पफुल हिन समूरी सूरत हाल में सम्झो पिया त थी सघे थो? ॾिसो, ट्रम्प कार्ड बिल्कुलु असां वटि आहे, ऐं इहो जेको आहे सो कॉन्ट्रोवर्शियली सूबे सिंध जी बि आहे, बलोचिस्तान जी बि आहे। बलोचिस्तान जे दोस्तनि सां, उते जे जेके पॉलिटिकल धुरनि सां असांजो राब्तो आहे, उन्हनि खे बि वॾो खदशात आहिनि, छा जो उते बि डिस्प्लेसमेंट्स वॾे पैमाने ते थियूं आहिनि। ऐं साॻे वक़्त में पंजाब में उहे चवनि कोन था, पर पंजाब में जेको फ्लाइट ऑफ पॉपुलेशन शिफ्ट थी आहे, ख़ासि तौर ते अफ़गान पॉलिसीज़ जी वजह सां, अफ़गानीज़ जेको आहे सो ख़ासि तौर ते पंजाब जे मुख़्तलिफ़ शहरनि में सेटलमेंट्स थियूं आहिनि, त दबे चुपे अल्फाज़नि में हुननि खे बि इलाही रिसेंटमेंट्स आहिनि। त इहे सभु चीज़ूं जॾहिं CCI में ईंदियूं त कम से कम 2 त यूनिट्स तव्हांजा जेके आहिनि, 2 जेके तव्हांजी इकाइयूं आहिनि, सिंध ऐं बलोचिस्तान अगरि एक्सेप्ट नथियूं कनि, अगरि खदशात दूर नथा कया वञनि, ऐं ॿिया जेके सूबा आहिनि उन्हनि खे बि खदशात आहिनि, दबे चुपे अल्फाज़नि में चवनि कोन था, महफ़िलुनि में ॻाल्हाइनि था, त पोइ इहे सभु चीज़ूं जेके आहिनि सो अफ़गान पॉलिसीज़ ऐं अफ़गान जेके सो इशूज़ जे करे हीअ जेके लट पलाण थी आहे, उहो सिंध बि मुतासिर थियो आहे, पंजाब जा इलाही सिटीज़ थिया आहिनि, ऐं बलोचिस्तान थियो आहे वधि में वधि। त हाणे ईअं त हक़ हाकमियत मां असां हथु कोन खणंदासीं, ऐं नेचुरली इहो ट्रम्प कार्ड आहे, कम से कम 2 इकाइयुनि वटि आहे। ॿी ॻाल्हि नादिया मूंखे शुरू में करणु खपे हा, हे अधु मिंट वठंदुसि, त अॼु 1 मई आहे, अॼु लेबर डे आहे, इन करे जेको शिकागो जे शहीदनि खे सुर्ख सलाम, ऐं लेबर्स जे हवाले सां लेबर जी असां जेके सभु जेके बि आहियूं, तव्हां ई असां हज़ारों सालनि खां लेबर आहियूं ऐं मज़दूर आहियूं, ऐं जेका जाम साखी बि चई चुको हो त हज़ारे सालनि सां आउं मज़दूर आहियां, पोइ सिंधी आहियां, पोइ मुसलमान आहियां, ऐं पोइ पाकिस्तानी आहियां। त मज़दूरनि जो ॾींहुं आहे, त इन करे जेके बि पोरियो कनि था ऐं हुननि जे हक़नि जे लाइ। बिल्कुलु डॉक्टर साहब, इन ई ॻाल्हि सां प्रोग्राम जो वक़्तु बि ज़ाहिर पूरो थिए पियो, ऐं असीं इन ई प्रोग्राम पैगाम सां ख़तमु कंदासीं त जेके सॼी दुनिया जे मज़दूरनि खे, असीं सॼी दुनिया जे पोरेतनि खे अॼोके ॾींहं जी मुनासिब सां ज़ाहिर तकलीफ़ूं बि थियनि पियूं, ॿियूं शयूं बि मुनक़िद थियनि पियूं, उन्हनि खे असीं उन्हनि जी मज़दूरीअ खे, उन जे पोरे खे सुर्ख सलाम पेश कंदे प्रोग्राम मां खां इजाज़त वठंदासीं। नाज़रीन, जेके महिमान मौजूदु हुआ उन सभिनी जी महिरबानी, उन्हनि टाइम कढियो जेके प्रोग्राम लाइ। पंहिंजे फीडबैक खां असांखे ज़रूरु आगाह कजो, वरी जल्द असां मुलाक़ात कंदासीं। तेसिताईं इजाज़त, अल्लाह हाफ़िज़।